अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मीनार पाकिस्तान लाहौर में खातून टिकटॉकर के साथ पेश आने वाला शर्मनाक वाकया, और इस वाकये की हर लिहाज से न सिर्फ मजम्मत की जानी चाहिए, ऐसे वाकयात की बेहकनी होनी चाहिए, और जो लोग मुलव्विस हैं उनको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए, काबिल ताज़ीर सजा मिलनी चाहिए, और इस केस को टेस्ट केस बना देना चाहिए। इसमें तो दूसरी राय ही नहीं है। इस वाकये में जो कुछ हुआ उसको किसी भी लिहाज से जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। लेकिन इसके साथ साथ कुछ सवालात हैं जो इस वाकये को डायसेक्ट करते हुए आपके और हमारे जहन में आते हैं। पहला सवाल यह है कि खातून टिकटॉकर क्या वहां पर इंडिपेंडेंस डे मनाने गई थी? सबसे पहला सवाल। दूसरा सवाल यह है कि खातून टिकटॉकर आयशा अकरम इतने बड़े हुजूम के अंदर फंसी तो कैसे फंसी? तीसरा सवाल यह है कि एफआईआर किन लोगों के खिलाफ होनी चाहिए? चौथा सवाल यह है कि मीडिया कितना जिम्मेदारी से इस वाकये को रिपोर्ट कर रहा है? और पांचवा सवाल यह है कि क्या इस वाकये को फॉल ऑफ काबुल की जगह फॉल ऑफ लाहौर का नाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? तो ये वो सवालात हैं जो इस पूरे इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करते हुए मेरे जहन में आए, और इनके जवाबात मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, और साथ ही साथ मुझे ज़रूर आगाह करते रहें कमेंट्स में कि अगर आपको मेरी कोई बात बुरी लगती है तो मैं उसको ज़रूर इवैल्यूएट करूंगा और आइंदा कोशिश करूंगा कि उस तरह की बात ना हो सके। मैं इस सारे इवेंट को किसी भी तौर पर रिलीजन से नहीं जोड़ना चाह रहा अभी फिलहाल। मैं इसको प्रॉपरली लॉजिक्स के ऊपर डायसेक्ट करना चाह रहा हूं, लॉजिकल, वेरी लॉजिकल दलील के साथ। सबसे पहले तो सवाल यह है कि खातून टिकटॉकर वहां पर इंडिपेंडेंस डे मनाने गई थी और इतने बड़े हुजूम ने उसको घेरा क्यों? मैंने इसका जवाब निकाला, काफी मैंने तगोदौ की, इन्वेस्टिगेट किया। जिस वक्त खातून टिकटॉकर मीनार पाकिस्तान पर 14 अगस्त को गई है, उससे एक दिन पहले तक इस खातून के कमोबेश 70,000 के करीब टिकटॉक के ऊपर फॉलोअर्स थे। और खातून टिकटॉकर हमेशा एक मेल टिकटॉकर है, उसके साथ टिकटॉक वीडियोस बनाती थी, और उन वीडियोस के जरिए उनको शोहरत मिल रही थी। इनका फेल है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। टिकटॉक बनाना, अगर आप अपनी पर्सनल लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं तो ये आपका जाती फेल हो सकता है, इसमें तो कमेंट करना बनता ही नहीं है। अच्छा जी, अगला सवाल ये था कि ये खातून टिकटॉकर इतने बड़े मजमे में कैसे फंस गई? यानी कि मीनार पाकिस्तान ग्रेटर इकबाल पार्क के अंदर 400-600 लोगों का हुजूम एकदम उमड़ आया क्योंकि एक खातून वहां पर घूम रही थी। अब इसका जवाब मैं आपको देता हूं। इन मोहतरमा आयशा अकरम ने मीनार पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे वाले दिन जाने से पहले तकरीबन 48 घंटे पहले एक वीडियो मैसेज जारी किया, और इस वीडियो मैसेज में बाकायदा तौर पर अपने फैंस को, फॉलोअर्स को और जनरल पब्लिक को इनवाइट किया कि आप लोग मीनार पाकिस्तान को इस टाइम पे पहुंचें, मैं भी वहां पहुंचूंगी। एक तो आपको सेल्फीज बनाने का पूरा मौका मिलेगा, दूसरा आप मेरे साथ टिकटॉक वीडियोस भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले जो वो लोग ये तस्वुर में लिए हुए हैं ना कि ये आम लोग थे वहां पर जो कि जश्न आजादी मनाने आए थे, ये वो लोग नहीं थे। इसका एक और पहलू, मी एज एन एंकर पर्सन, अगर मैं अपने ट्विटर फॉलोअर्स और फेसबुक फॉलोअर्स को ये मैसेज करता हूं कि मैं आज फलां दिन फलां तारीख को फलां जगह पर इस जगह पर मौजूद हूंगा, आप आए, मेरे साथ सेल्फीज भी ले सकते हैं और मुझे मेरे साथ वीडियोस भी बना सकते हैं, तो वहां पर मौजूदगी की तमाम तर जिम्मेदारी मेरी अपनी होगी, क्योंकि मैंने पब्लिक को एक ओपन पब्लिक इनवाइट दिया है। पहली बात, सबसे पहला इसका जवाब। दूसरा जवाब, जब भी मैं किसी इस तरह की ओपन पब्लिक प्लेस के ऊपर जाऊंगा तो सबसे पहले मैं जिला इंतजामिया को इन्फॉर्म करूंगा कि मैं इस तरह के एक ओपन इवेंट में ओपन सेल्फी सेशन और वीडियो बनाने का सेशन मुनाकिद कर रहा हूं, आपकी तरफ से मुझे परमिशन ग्रांट की जाए। मैं बतौर एंकर आपसे बात कर रहा हूं इस वक्त,
اور اگر آپ ویسے بھی دیکھیں کسی پارٹی نے جلسہ کروانا ہوتا ہے ضلع انتظامیہ سے رابطہ کرتی ہے, کسی مذہبی جماعت نے وہاں پر جلوس یا ریلی کا انعقاد کرنا ہوتا ہے تو ضلع انتظامیہ سے رابطہ کرتی ہے. اسی طرح سے کوئی بھی سنگر وہاں پر کانسرٹ کرتا ہے تو ضلع انتظامیہ سے رابطہ کرتا ہے. اور ٹک ٹاک سٹار چاہے اس کے 70,000 فالوورز ہیں یا 1,00,000 فالوورز ہیں, اس کو بھی انفارم کرنا ہوتا ہے کہ مجھے پراپر سیکیورٹی دی جائے, کیونکہ میں ایسا ایک ایونٹ آرگنائز کرانے جا رہی ہوں یا جا رہا ہوں تو لوگ وہاں پر ہوں گے, تو میری سیکیورٹی کا بندوبست کیا جائے. سب سے پہلے تو ان خاتون سے یہ سوال کیا جائے کہ آپ نے اتنا بڑا پبلک انوائٹ دیا وہاں پر, جو ابھی تک لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جنرل پبلک ہے, وہاں پر اوباش نوجوان اکٹھے ہو گئے اور ہوٹنگ کرنے لگ گئے, اور ابھی تک ہم سب لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ یہ ہے. ایسا نہیں ہے. محترمہ نے انوائٹ دیا باقاعدہ, دیٹ واز این اوپن انوائٹ کہ آپ لوگ وہاں پر پہنچیں, میرے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیوز بھی بنا سکتے ہیں اور آپ کو سیلفیز لینے کا پورا موقع ملے گا. اور ہوا کیا ہے کہ اس بندی کی وہاں پر انٹری سے لے کر گریٹر اقبال پارک میں وہاں پر موجودگی تک اور ان لوگوں کے ساتھ سیلفیاں لینے تک, اور اس پوائنٹ پر جہاں پر اس کے بعد اس کے ساتھ ایک بہیمانہ ایکٹ ہوا ہے جس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے, اس واقعہ ہونے تک وہ بندی ان لوگوں کے ساتھ موجود رہی ہے. اس کو وہی ٹک ٹاکر سیف گارڈ بھی کر رہے تھے اور لوگوں سے بچا بھی رہے تھے جن کو اس نے فینز کہیں, فالوورز کہیں یا ٹک ٹاکرز کہیں, ان کی موجودگی میں اور ان کی بھیڑ کے اندر موجود رہی ہے. پہلا, آپ نے خود انوائٹ دیا ہے, وہاں پر لوگوں کو بلایا. دیٹ واز ناٹ اے رینڈم کراؤڈ, ویری مچ شیور اینڈ کلیئر. 1 2 4 6 لوگ ہو سکتے ہیں, اکثریت ان کی تھی جن کو آپ نے اوپن انوائٹ دیا ہے ٹک ٹاک ویڈیو میسج کے ذریعے. دوسرا, آپ نے 250 سے زائد ایسے لوگ جو کہ ڈیجیٹل میڈیا فورم میں ان پرسن کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں گروپس کی صورت میں, ان کو وہاں پر ٹیکسٹ میسجز کیے ہیں کہ آپ سب لوگ پہنچیں, میں آپ کو پورا موقع دوں گی کہ آپ میرے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیوز بنائیں. اور آپ کو پتا ہے ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کا جنون یہی ہوتا ہے کہ ایک نارمل آدمی جس کو پتا نہیں ہوتا کہ میری ویڈیو پہ 100-200 لائکس آئیں گے, تو چلو میں کسی ایسی سٹار کے ساتھ جو کہ 70-80 ہزار لاکھ فالوورز رکھتی ہے اس کے ساتھ بناؤں گا تو میری ویڈیو وائرل ہو جائے گی. تو انسیڈنٹ ہیپن کیسے ہوا, اس کی طرف جاتے ہوئے ہمیں اس چیز کو ریئلائز کرنا چاہیے. تیسرا, محترمہ نے کسی بھی قسم کے ضلعی انتظامیہ کو یہ انفارم نہیں کیا کہ آپ مجھے سیکیورٹی پرووائڈ کریں یا سیف گارڈ کریں, کیونکہ میں اس طرح کے اوپن اینڈڈ ہجوم کے اندر جا رہی ہوں. ٹھیک ہے. اور چوتھا, وہاں پر جو پبلک موجود تھی دیٹ واز ناٹ ایونچولی 100% جینوئن پبلک جو کہ وہاں پر گل گپاڑا کرنے یا اوباشی کرنے آئے تھے. وہ تمام وہ فالوورز تھے یا فینس تھے جو یہ حرکت کرتے ہوئے نظر آئے, اور لوگوں نے اکثر یہ سوال کیا کہ ان میں سے کوئی بھی بچانے والا نہیں تھا. تو مسئلہ سارا یہ ہے کہ وہ سب کے سب چاہ رہے تھے کہ اس خاتون کے ساتھ سیلفی بھی لی جائے, اور وہ سب کے سب چاہ رہے تھے کہ اس خاتون کے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو بھی بنے تاکہ ان کی ویڈیوز وائرل ہوں. تو آپ نے اس ساری جو ثانیہ ہے یا سارا جو شرمناک واقعہ ہے اس کا رخ ہی بالکل موڑ دیا مین سٹریم میڈیا نے. مطلب اس کے اوپر کسی نے بات کرنا ہی گوارا نہیں کی. اور بھائی بندی نے کسی سے پرمیشن لی تھی؟ اتنے بڑے آپ گریٹر اقبال پارک کے اندر آپ ایک باقاعدہ ایونٹ آرگنائز کرانے کے لیے کال دے کے آئے ہو, شاؤٹ آؤٹ دے کے آئے ہو, آپ نے کسی کو بتایا نہیں. آپ نے سیکیورٹی کال کی کہ مجھے سیکیورٹی چاہیے, میں یہاں پر آ رہی ہوں, اور جب آپ انٹری دیتی ہیں تو آپ کی سٹارز والی انٹری ہے, جب آپ لوگوں کے ہجوم میں کھڑی ہیں تو آپ کی سٹارز والی انٹری ہے, تو جب آپ سٹارڈم انجوائے کر رہی ہیں تو what the hell is going on right now on the mainstream media. مطلب اگر عاطف اسلم اس طرح آتا ہے اور اس کی سیکیورٹی کے اوپر کوئی لیپس آتا ہے تو ذمہ داری سب سے پہلے اس بندے کی ہوگی جس نے انوائٹ کیا ان کو. اگر اسی طرح سے کوئی مولانا صاحب وہاں پر کوئی خطبہ کرتے ہیں تو سب سے پہلے ان کی ذمہ داری ہوگی, اگر ان کی سیکیورٹی تھریٹ ہوتا ہے تو وہ ضلع انتظامیہ کو بتائیں. اتنا نہیں تو کم از کم گریٹر اقبال پارک کی انتظامیہ کو بتائیں. آپ نے پوری ایک شاٹ آؤٹ کال دے رکھی تھی اور اس کے بعد آپ جو ہے اس وقت واویلا مچا رہے ہیں. آن دا ویری نیکسٹ ڈے, لیٹس ٹاک اباؤٹ ویری نیکسٹ ڈے, 14 تاریخ کو یہ ہیپننگ ہو جاتی ہے, ویڈیوز بن جاتی ہیں. ویری نیکسٹ ڈے خاتون کی ٹک ٹاک اسی بندے کے ساتھ جس کے ساتھ اس نے انوائٹ دیا تھا, اس کے ساتھ ایک ٹک ٹاک آتی ہے جس میں یہ گلا کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ میرے ساتھ یہ زیادتی ہوئی, افسوسناک واقعہ ہوا, فل ایک ڈرامیٹک وے میں, اور میرے ساتھ واقعہ ہوا لیکن پھر بھی میری ویڈیو وائرل نہیں ہوئی. یہ وہ جملے ہیں کوٹ ان کوٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. مطلب مین جو آپ کا پرپس ہے وہ سرو نہیں ہوا, جو آپ چاہ رہے تھے, یعنی پرپس سرو نہیں ہوا. تو اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ 15 تاریخ تک کوئی غم, کوئی افسوس کی کیفیت نہیں تھی. اس کے بعد ویڈیوز اچانک سے وائرل ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور پھر ویڈیوز وائرل ہونے کے بعد مسائل کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں, مین سٹریم اینکرز چلے جاتے ہیں, ٹیلی ویژن پر آنا شروع ہو جاتا ہے, پھر آنکھوں میں آنسو بھی آ جاتے ہیں, پھر دوپٹہ بھی پہن لیا جاتا ہے بغیر اس بات کو انویسٹیگیٹ کیے
कि असल में इस सारी सिचुएशन का पहला प्राइम रिस्पॉन्सिबल कौन है। मैं अगर जाऊंगा ना, मैं अगर ओपन एंडेडली एक ट्वीट करके जाता हूं कि इस वक्त मैं F9 पार्क में आ रहा हूं, आप यहां पर सारे जमा हो जाएं, तो पहली प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी होगी कि मैंने अपनी लोकेशन डिस्क्लोज क्यों की, और जब मैं ओपन मजमा इकट्ठा करने के लिए स्टार्ट कर रहा हूं तो सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ऊपर आती है। उसके बाद अगर मेरे साथ कोई वाकया होता है तो उस वाकये की इन्वेस्टिगेशन की दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रियासत की है, वो उस वाकये को जो कि इस वक्त एक्चुअली शर्मनाक जो वाकया है उसको इन्वेस्टिगेट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी रियासत की है कि अब वो उन लोगों को कैसे कटहरे में लाती है। वाकया इंतहाई बहीमाना है, नहीं होना चाहिए था। मैं बार बार इस चीज को रिपीट कर रहा हूं। बदतमीजी करने वाला हुजूम आम लोगों पर मुश्तमिल था, आम लोगों पर मुश्तमिल नहीं था। वो टिकटॉकर्स थे, वो फैंस थे, फॉलोअर्स थे, और वो इतने कोई मादर पिदर आजाद फॉलोअर्स होते हैं कि आप उनको रोक नहीं सकते। इसीलिए हमें पूरी वीडियो में एक भी बंदा उस बंदी को बचाते हुए नजर नहीं आया। इन एक्चुअल उनमें से अक्सर ये चाह रहे थे, जो नीचे वाले थे वो खींच रहे थे कि हमारे साथ वीडियो बनाए, जो ऊपर वाले खींच रहे थे वो चाह रहे थे कि हमारे साथ वीडियो बने। तो इस एक्ट के पीछे क्या है, क्या मुज़मिरात हैं, उसको इन्वेस्टिगेट करने वाले इन्वेस्टिगेट करेंगे। मैं उसकी तरफ नहीं जाऊंगा, ना ही मैं कतई तौर पर इसको रिलीजन से जोड़ रहा हूं। मैं बिल्कुल रिलीजन से नहीं जोड़ रहा। अच्छा, अब कुछ लोग बाहर निकल आए और उन्होंने इस वाक्य को फॉल ऑफ काबुल से मिला दिया। कहते हैं कि ये फॉल ऑफ लाहौर था। यार, आप उनको शर्म नहीं आती ये बातें करते हुए? फॉल ऑफ लाहौर से मिला रहे हैं आप लोग, इसको फॉल ऑफ लाहौर का नाम दे रहे हैं आप, फॉल ऑफ काबुल से मिला रहे हैं इस वाक्य को। आपने पहले मोमेंट से इस वाक्य को जज करने की कोशिश ही नहीं किया। अवल तो जज कोई कर ही नहीं सकता, आप कम से कम इसको इंक्वायर तो करते कि ये वाक्य हुआ क्या है। अब मुझे भी पहले यही लग रहा था कि 14 अगस्त के जो लोग निकले होते हैं बाजे निकाल के, ये वो लोग हैं। जब मैंने पूरा इसको जाके खोला है तो इसके अंदर तो बातें ही कुछ और निकल आई हैं। भैया, आपने खुद इनवाइट दिया है, ओपन इनवाइट दिया है लोगों के साथ टिकटॉक बनाने का। ये वो थे जो नीचे खड़े थे, वो भी चाह रहे थे हमारे साथ आके टिकटॉक बनाए। जो ढींगा मुश्ती में जो हुआ दैट इज अनजस्टिफाइबल, उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। वो तो इदारे इन्वेस्टिगेट करेंगे, इसके ऊपर जो नोटिस हुआ होना चाहिए था। लेकिन जिस तरह मेन स्ट्रीम मीडिया मतलब 8-8, 9-9 हेडलाइंस बनाकर इस वाक्य को प्रमोट कर रहा है, मैं तो इसको कहूंगा प्रमोट कर रहा है भाई, प्रमोट, आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं। आप फैक्ट्स नहीं दिखा रहे हैं, आप फैक्ट्स दिखाएं ना। जहां गलती हुई है उस लड़की को भी मान लेना चाहिए। अब आप हुआ क्या है, 70,000 से 1 लाख और फॉलोअर्स बढ़ गया उसका, जो कि पर्पस था जिसको सर्व करने के लिए बाहर निकला जाता है, जो एक टिकटॉकर की अगली मंजिल होती है। अगले दिन वीडियोस मंजर आम पर आती हैं, वो हमारे सामने हैं। उन वीडियोस में क्या था वो भी हमने देखा। 15 अगस्त को आने वाली वीडियो में ये लड़की बड़ी ही दीदा दलेरी से इस चीज का गिला कर रही थी कि जो कुछ हुआ मेरे साथ हुआ, और ये वीडियो क्यों वायरल ना हुई। इस वीडियो को वायरल होना चाहिए था। फिर इस वाक़े को इस बात से जोड़ दिया गया एक मारूफ एंकर की जानिब से कि जी कश्मीर की बच्चियों की हम हिफाजत कैसे करेंगे जब अपनों की नहीं कर सकते। देखिए, कुछ हमारी अपनी इनफरादी जिम्मेदारी भी होती है। अच्छा, उस बंदी की टिकटॉक वीडियोस कैसी होती हैं, वो बंदी टिकटॉक के ऊपर क्या करती है, दैट इज हर पर्सनल मैटर। मैं तो इसकी तरफ आऊंगा ही नहीं है। मैं इसको कतई तौर पर रिलीजन से नहीं जोड़ रहा। मैं सिर्फ और सिर्फ उस वाक़े को डाइसेक्ट कर रहा हूं। अगर रिलीजन की तरफ और इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान की तरफ जोड़ने की तरफ आऊं ना, तो फिर तो मामला ही दूसरा हो जाएगा। उसकी तरफ नहीं आ रहा मैं। इस वाक़े को, इंसिडेंट को बड़ा क्लोजली आपको बता रहा हूं। भाई, आपने इनवाइट खुद दिया, आपने परमिशन लेटर नहीं लिया। अगर कोई मौलवी करता ना यहां पर और उसको गोली लगती, सबसे पहले कहते हैं आपने परमिशन ली थी, ठीक है। आपने जिला इंतजामिया को नहीं बताया, आप वहां पर मौजूद थी, वहां आप ये बताएं पब्लिक को कि वो आम हुजूम नहीं था, दैट वाज ए क्राउड रिलेटेड टू योर फ्रेटर्निटी, जो कि आपके फैंस थे, फॉलोअर्स थे, टिकटॉकर्स थे, जो आपको सेफ गार्ड भी कर रहे थे, ठीक है। उससे नेक्स्ट डे आप खामोश रही हैं, आपकी टिकटॉक्स आई हैं, आपकी पिक्चर्स आई हैं, आपने कहीं पर कोई बात नहीं की। उससे अगले दिन जब आपका इंटरव्यू होता है तो आपकी आंखों में आंसू थे, जो कि बहुत सारे हल्के ये कह रहे हैं कि वो आंसू नहीं थे, वो ग्लिसरीन थी। मुझे नहीं पता इसके पीछे हकायक क्या है, मैं इसके ऊपर कमेंट नहीं कर रहा। मैंने सिर्फ पब्लिक जो सोशल मीडिया पर बोल रही है इस बात के ऊपर, जो ग्लिसरीन वाली बात है, उसके ऊपर मेरी अभी तक राय जो है वो महफूज है। मैं इन्वेस्टिगेट करूंगा, डेफिनेटली ये आप तक पहुंचाऊंगा। फिर इंडियन मीडिया को आपने पूरा मौका दिया, पूरा मौका दिया कि पाकिस्तान में ख्वातीन की इज्जत गैर महफूज है। मेरी बहन घर से निकले 250 लोगों के ग्रुप के अंदर मैसेज करके कि मैं आ रही हूं, आओ मेरे साथ पिक्चर्स बनाओ। उसके बाद 70,000 के टिकटॉक प्लेटफॉर्म के ऊपर वो ये मैसेज छोड़े कि
میں جو ہے آ رہی ہوں اور آپ آئیں میرے ساتھ ٹک ٹاک ویڈیو بنا سکتے ہیں. اور جب کراؤڈ نیچے بالکل آپ کے پیچھے پیچھے چل رہا ہو اور آپ سٹارز کی طرح اس فٹ پاتھ کے اوپر چل رہی ہو اور آپ سٹارڈم انجوائے کر رہی ہوں, تو اس وقت کوئی آپ سے نہیں پوچھتا کہ کراؤڈ آپ کے پیچھے کیوں. میڈیا یہ کہہ رہا جی کراؤڈ پیچھا کر رہا تھا. آپ بتاتے کیوں نہیں ہیں ان کو, میڈیا والوں بتائیں نا کہ کیوں کراؤڈ پاگل ہو گئے تھے, کراؤڈ پیچھا کر رہا تھا. پورے گریٹر اقبال پارک پر ایک ہی خاتون پھر رہی تھی جس کا پیچھا کر رہا تھا کراؤڈ. اتنے کوئی بھوکلائے ہوئے تھے اس لیے کہ they were invited, ان کو بلایا گیا تھا کہ آپ آئیں اور میرے ساتھ ٹک ٹاکس اور سیلفیز لیں. تو جب آپ اپنے فینز کو, فالوورز کو, جن کو آپ نے بڑی محنت کے بعد اتنے فینز بنائے, ان کو بلایا ہوا ہے, تو وہ تو کسی ایکسٹینٹ تک جا سکتے ہیں. یہ تو آپ پوری دنیا میں آپ دیکھیں کہ عاطف اسلم جا کے اکیلا کر کے دکھا دے کسی اوپن جگہ کے اوپر, اس کو چھوڑ دیں. آپ مائرہ خان کو کہیں وہ اکیلی جا کے کر کے دکھا دے, حریم شاہ کو کہہ دیں وہ کر کے دکھا دے. ایسا نہیں ہوتا ہے بھائی, اس کے لیے پراپر پرمیشنز ہوتی ہیں, سیف گارڈ کیا جاتا ہے, سیکیورٹی ہوتی ہے. ایسے تھوڑی ہوتا ہے. اس کے بعد اگر واقعہ ہو گیا تو تمام تر واقعے کی ذمہ داری اسٹیٹ قبول کر لیتی ہے, پرائم منسٹر اس کا نوٹس لے لیتے ہیں, انکوائری کمیٹی بن جاتی ہے, اور انویسٹیگیشن میں ابھی تک جو بات سامنے آ رہی ہے وہ اصل بات کی طرف جا ہی نہیں رہے. پہلے سوال کریں بھائی کہ آپ نے انوائٹ کیوں کیا تھا اتنے سارے لوگوں کو. دس از دا میجر کوشچن. اور اس کے بعد کشمیر سے جوڑ دینا, اللہ کرے کہ ہمارے گھر میں بیٹیاں پیدا نہ ہوں. اور یار کچھ خدا کا خوف کریں یار, 22 کروڑ کی آبادی ہے. میرے سامنے ایگزامپلز ہیں ہمسایوں میں, دوستوں میں, رشتہ داروں میں. خواتین کی بڑی عزت ہے یہاں پر, ٹھیک ہے, خواتین اپنی عزت کرانا جانتے بھی ہیں. اس کو جو دوسرا ہمارا جو خونی لبرلز مافیا ہے وہ کچھ اور ہی رنگ دے رہا ہے. جو خونی لبرل مافیا ہے ان میں سے 2-4 اینکرز ہیں, میں کہتا ہوں کہ آپ اس طرح اوپن انوائٹ دے کے ذرا باہر نکلے نا, تو آپ کے ساتھ بھی یہی کریں گے آپ کے فینس. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ ان کو باقاعدہ انوائٹ کر کے آئے ہیں, آپ ان کو بتا کے آئے. جب آپ سپاٹ کر دیتے ہیں ایک جگہ کو, تو پھر آپ اس چیز کی گارنٹی نہیں کر سکتے کہ سیکیورٹی کیا ہوگی یا مسائل کیا ہوں گے. حالانکہ یہ انتہائی سینسٹیو ٹاپک تھا, میں نے اس کو قطعی طور پر ابھی تک ریلیجن سے نہیں جوڑا ہے اور میں جوڑنا نہیں چاہ رہا. اس کا ایک ادر اسپیکٹ ہے, لیکن آپ خدا کا واسطہ اس کو فال آف کابل یا فال آف لاہور کہہ کر ہمارے معاشرے کی 22 کروڑ آبادی کی اور تقریباً 11 کروڑ خواتین میں سے 7-8 جو ہماری بالغ خواتین ہیں, ان کی 7-8 کروڑ ان کی جو ہے نا آپ ڈس رسپیکٹ نہ کریں. دے آر ویری ویل اویئر آف دا سچویشن. یہ انتہائی افسوسناک اور بہیمانہ قسم کا فیل تھا جس کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. جو بھی ہوا نہیں ہونا چاہیے تھا, ویڈیوز نہیں بننا چاہیے تھی, پاکستان کا یہ امیج نہیں جانا چاہیے تھا, لیکن پورے واقعے کو انویسٹیگیٹ ضرور کرنا چاہیے.